नाज़रीन, आज वफाकी शरई अदालत में ट्रांसजेंडर एक्ट पर समाअत हुई है और ये मकबूल जान से जानते हैं कि आज की समाअत कैसी रही है। जी और देखिए, आज की समाअत तो 5 माह के बाद हुई है। इससे पहले हम तमाम आर्गूमेंट दे चुके हुए हैं कि इस पूरे बिल के अंदर बुनियादी तौर पर फ्लॉ ये है कि इसमें ख्वाजा सरा के उसके अंदर गार्ब के अंदर उसके नाम के अंदर LGBT को दाखिल करने की कोशिश की गई है। और हमने बाकायदा फिगर्स पेश किए थे कि 28,000 के करीब लोगों ने दरखास्तें जमा करा दी हैं अपनी सेक्स चेंज की, और उसमें मेडिकल एग्जामिनेशन को आउट करके उन लोगों को दाखिल करने की कोशिश की गई। अब आज भी यही बहस हुई थी कि शादी इसमें शामिल नहीं है। मसला यह है कि एक बंदा है, मर्द है, वो जाके नाज़रा के पास जाता है और कहता है कि मैं तो औरत महसूस करता हूँ, उसको औरत का सर्टिफिकेट मिल जाता है। दूसरा कहता है मैं तो मर्द हूँ। दोनों शनाख्ती कारी साहब के मुफ्ती के पास जाते हैं, कौन जाकर टटोल के देखता है ये मर्द है ये औरत है, वो उसका निकाह पढ़ाता है, सारी रजिस्ट्रेशन हो जाती है। तो निकाह और सारे ख्वाजा साहब मेरे साथ खड़े हैं, सारे ख्वाजा, सिर्फ LGBT वाले मेरे साथ नहीं। ये अलमास बोबी साहब में ये देखें, ये पाकिस्तान में जेंडर राइट की सबसे बड़ी एक्सपर्ट, ये इनको पता है, इनको बाईपास करके ये लॉ बनाया गया। और खास तौर पे, और आप खुद देखें ना, एक ख्वाजा सरा की नौकरी निकलती है, वो जाकर नौकरी करता है, 2 साल पे कहता है मैं तो मर्द हूँ, वो फिर नाज़रा से चेंज करा देगा। अच्छा, वहाँ पे एक ख्वाजा सरा कह रहे थे कि इसमें शादी शामिल नहीं है, इसमें शादी का होना नहीं, तो उस पर आप क्या? मैं आर्गुमेंट देना चाहता था, लेकिन नेक्स्ट टाइम दूंगा। बुनियादी तौर पर किसी भी जेंडर डिटर्मिनेशन लॉ में शादी शामिल नहीं होती, शादी के कानून अलहदा होते हैं। परसों जनाब इन्होंने कादर मंदोखेल ने आज कुछ दिन पहले और शाहदा रमानी पीपल्स पार्टी वालों ने दोबारा एक एप्लीकेशन दाखिल की है कि इस कानून की बुनियाद पे ज़ाब्ता फौजदारी तब्दील किया जाए। होता यह है कि आपका जेंडर सर्टिफिकेट ये नहीं कहता ये बच्चा अब शादी के काबिल हो गया, वो बच्चा जो कहा जाता है ये मर्द है ये औरत है, बड़े होकर शादी कर लेता है। अब जब आपने कह दिया कि बगैर मेडिकल एग्जामिनेशन के मैं और ये मकबूल जान फील करता हूं कि मैं औरत है, यानी आप अंदाजा करें कि अगर मेरा माशरे में जो बचपन में मुझे कहा गया है, आप खुद सोचें कि बचपन में ये कहा गया कि ये मर्द है, और मैं जरा चाल मेरी औरतों वाली है, मैं जरा गुफ्तगू औरतों वाली करता हूं तो मैं औरत हो जाता हूं सर्टिफिकेट के अंदर। जेंडर एक्सप्रेशन आप देखें, उसका मतलब यह है कि वो जाके ये करेगा कि वहां जाके वो नौकरी लेगा इनके नाम पे उसके नाम पे। अब ये देखें कितना मसाइल बनेंगे कि ये लोग अगर फॉर एग्जांपल एक औरत का बंदा मर्द बन जाता है तो औरतों के बाथरूम में जाएगा, औरतों के स्कूल में, औरतों की स्पोर्ट्स में हिस्सा लेगा, रेप कर देगा, बाद में ID कार्ड दिखा देगा कि मैं तो ख्वाजा सरा हूं, रेप भी कर सकता है। इन्होंने किए भी हैं। 2 घंटे बाद उसका ज़हन बदल जाए, नहीं मैं शादी का कैंसिल कर, मैं औरत हूँ, फिर उसका औरत का बनाओगे। 2 घंटे बाद औरत हूँ मैं, फिर उसका औरत का बनाओगे। रूप में रेप किए भी जितने ज्यादा ID कार्ड उतने ज्यादा फंड, उतना ज्यादा इन NGO का फंड मिलेगा, जितने ज्यादा शनाख्ती कार्ड। ये जितने जॉब कर रहे हैं ये ख्वाजा सरा है, जितने जॉब कर रहे हैं ख्वाजा सरा है, औरतों वाले कपड़े पहन के ख्वाजा सरा बन के जॉब कर रहे। एक और मैं एक पूरे पाकिस्तान के पॉइंट सुन लें, पूरे पाकिस्तान की आप रिपोर्ट से मंगवाएं कि जितने एड्स में डेथ हुई है उनका चेक करें, कोई ख्वाजा सरा नहीं है। जितने ये एड्स पे काम कर रहे हैं, सुबह निकलते हैं कॉर्नर पे डब्बे उठाए हुए, डेरे पे सेफ सेक्स करें, एड्स ना हो। एड्स वाले वो बाहर के पैसे इनको देते हैं। जितने पाकिस्तान की रिपोर्ट्स आप देखें वो ख्वाजा सरा कोई नहीं है। एक और बात, जितने पाकिस्तान में मर्डर्स हो रहे हैं कराची से लेकर लाहौर तक, पेशावर तक, उनकी ये आपने कलेक्ट करनी है उनकी रिपोर्ट। कोई ख्वाजा सरा नहीं है। जब वो कपड़े उतारते पोस्टमार्टम के लिए तो अक्सर मुझे फोन आते, जी ये ख्वाजा, ये तो मर्द था, तो मैं कहते भुगतो। अब मीडिया वाले ख्वाजा सरा बोल रहे हैं, हमने कोई ख्वाजा सरा कत्ल आज तक नहीं हुआ, शराफत से घरों में रहते हैं, वो मर्द भी घर में नहीं आने देते। बुरी साहब आप भी यहाँ तशरीफ लाए हैं, कमेटी की बात बार-बार की जा रही है कि कमेटी के अंदर जो गुफ्तगू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं ये बताना चाहता हूँ कि 2018 में ये तकरीबन जो उस वक्त पार्लियामेंट की तमाम जमातें थी उन्होंने मुतफ़िका तौर पे ये कानून बनाया और वो सारी की सारी इसके ज़िम्मेदार हैं। उसके बाद जमात इस्लामी के एक रुकन नौजवान मोहम्मद साजिद साहब के बेटे ने ये पटिशन की। उसके बाद यहाँ ये हमारे दानियाल अजीज़ साहब हैं, इस्लामी जमीयत तलबा के नाज़म, इन्होंने इसके ऊपर पेपर लिखा। वो पेपर दुनिया के तमाम बड़े बड़े उसी के अंदर जो है ना वो शाये हुआ, और उस वक्त से मुसलसल इसके ऊपर मेहनत कर रहे हैं। सेनेटर मुश्ताक साहब आज इत्तफाक से ज़रा बैरून मुल्क हैं, वो भी अब इसके पटिशनर हैं। एक पूरी इंटेलेक्चुअल लेवल के ऊपर, मीडिया के लेवल ऊपर, सोशल मीडिया के लेवल के ऊपर
یہ جو پاکستانی قوم اور اسلام کے خلاف اور ہماری جو یہاں روایات ہیں اس کے خلاف یہ جو قانون پاس کیا ہے، اس کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس کو کسی صورت ہم اس کو کنٹینیو نہیں کریں گے، اس کو ہم اس میں ترمیم کرائیں گے، اس لیے کہ یہ خواجہ سراؤں کے بھی خلاف ہے، اس لیے کہ یہ مسلمانوں کے خلاف ہے، اس لیے یہ پاکستان کے خلاف ہے، یہ ہماری قوانین کے خلاف ہے۔ یہ بتائیں خواجہ سراؤں کے خلاف آپ کیسے کہہ رہے ہیں؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ جنس صرف مرد ہے اور یا عورت، یہ جنسی معذوری ہے، اس کا تعین کر کے جو اگر وہ عورت ہے تو عورت لکھو، مرد ہے تو مرد لکھو، تاکہ اس کو شرعی اور قانونی حقوق ملیں۔ اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کا تعین میڈیکل ڈاکٹر کرے گا، اس کی میڈیکل ان کی میڈیکل چیک اپ کے بعد۔ قانون غلط ہے نہیں، یہ کہیں کہ اس کو اور جو قانون ہے وہ جو میڈیکل ڈاکٹر جو چیک کر کے سرٹیفکیٹ دے گا، یہ بالکل ویسے ہی ہے۔ ایک منٹ، وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے برتھ کے موقع کے اوپر ڈاکٹر تعین کرتا ہے کہ یہ مرد ہے یا عورت۔ جب میڈیکل سائنس نہیں تھی تو کیسے تعین ہوتا تھا؟ شریعت کیسے تعین کرتی ہے یہ بتائیں؟ نہیں، شریعت ہی یہ تعین کرتی ہے نا کہ میڈیکل ڈاکٹر کے تھرو۔ اچھا، اور یہ سب یہ بتائیے کہ کافی سارے پیٹیشنرز جی شریعت ہی یہ بتاتی ہے، شریعت نے طریقہ بھی بتایا۔ اچھا، اور یہ میں ذرا تاریخ کرواتی ہے۔ یہ دیکھیں ایک سال پہلے یہ مکمل طور پہ تمام فقہ کے حساب سے 300 صفحے کی جمع کرا دی ہے میں نے اکتوبر میں اس کورٹ کے اندر۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ 2018 میں جب یہ بل بن رہا تھا تو بل کے اندر ایک غلط بیانی کی گئی کہ اسلامی نظریاتی کونسل کو پیش کیا گیا۔ اسلامی نظریاتی کونسل کے ہیڈ انہوں نے جو قبلہ ایاز ہے انہوں نے یہ خط لکھا کہ ہمیں کسی قسم کی کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی، ہمارے سامنے یہ پیش ہی نہیں کیا گیا۔ ایک جمعیت العلماء اسلام کی خاتون تھی نعیمہ کشور، انہوں نے اس کے اوپر گفتگو کی۔ ایاز صادق آن ریکارڈ ہے کہ 3 لوگوں نے صرف پوری ہال کے اندر 3 لوگوں نے کہا اس کو کمیٹی کے اندر پیش کیا جائے۔ مسئلہ سر یہ ہے کہ ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں اتنی چالاکی اور ہوشیاری سے یہ کیا گیا کہ میرے جیسے بندے کو 1.5 سال کے بعد پتہ چلا کہ کر کے دیا ان لوگوں نے۔ اصل مسئلہ یہ اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت فرت اللہ بابر صاحب خود آئے ہیں اور خود کہتے ہیں کہ میں اس کا ڈرافٹر ہوں، میں اس کو، اور وہ پی ڈی ایم کا حصہ ہیں۔ اب ہماری جو مذہبی جماعتیں سے پی ڈی ایم کا حصہ ہیں وہ ان کے تھرو سے ایک ڈیفنس تو ہو گیا، اب ان کو بتانا چاہیے کہ کیا وہ اس وقت کس کے خلاف ہیں۔ اچھا، اور یہ سب یہ بتائیے گا کافی سارے پیٹیشنرز اب آ گئے ہیں، کیس کی سماعت اب کتنی زیادہ کھینچل کیس جا سکتا ہے؟ ہم نے آرگومنٹ مکمل کر دیا ہے۔ 3 ہم نے باقاعدہ بتایا کہ خنثی مؤنث کیا چیز ہے، خنثی مذکر کیا چیز ہے، خنثی مشکل کیا چیز ہے، اور تینوں کی ڈیفینیشن شرع کے اندر 1400 سال سے بتائی گئی۔ پیدا ہوتے وقت کون اس کو ڈٹرمن کرتا ہے، جب وہ جوان ہو جاتا ہے کون اس کو ڈٹرمن کرتا ہے، وہ حج کیسے کر سکتا ہے، وہ نماز کیسے پڑھ سکتا ہے، وہ روزہ کے کیا احکامات ہیں، یہاں تک کہ اگر خنثی مذکر اور خنثی مؤنث موجود ہے تو ان کے آپس میں شادی کیسے ہو سکتی ہے، یہاں تک میں نے جمع کرا دیا۔ اب تو 3 پیشیوں سے جو لگے ہوئے ہیں کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، جواب کوئی دے نہیں رہا۔ آج وہ بابر صاحب آ رہے ہیں، کل کوئی اور آ گئے، آج کہتے ہیں کہ سیکس ڈٹرمنیشن کے جینڈر ایکسپرٹ فرزانہ باری کو بلایا جائے۔ اچھا، اور یہ صاحب اسی میں یہ بتائیے گا کہ کلینکل ایکسپرٹ کی کیا امپورٹنس ہے اور جو سوشل سائنسز کے کانٹیکس میں جینڈر ایکسپرٹ ہے اس کی کیا امپورٹنس؟ دیکھیں بنیادی بحث شروع ہوئی تھی 1906 کے اندر جب پہلا گے بار کھلا تھا فرانسسکو میں، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ بنیادی طور پر یہ جو جینڈر ہے یہ انسان کے اندر ہوتا ہے، اور یہ جینڈر کا انسان کا اندر کا جو جینڈر ہے یہ آگے لے کے چلتا ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے پھر آگے کہا کہ ایک آدمی کا رویہ جو ہے وہ اس کو، مطلب ایک آدمی جو ہے وہ اگر لڑکیوں کی طرح چلنا شروع ہو جائے تو لڑکی تو نہیں بن جاتا، یا مردوں کی طرح ایک عورت جو ہے وہ کپڑے پہننا شروع تو مرد تو نہیں ہو سکتی، وہ تو فلموں میں مطلب مائی منڈا تو ہو سکتی ہے، لیکن اس کو انہوں نے لیجیٹیمیٹ کیا۔ پھر اس کے بعد ان کی شادیوں کا لیجیٹیمیٹ پاکستان میں اوورال تو نہیں ہے، لیکن پاکستان میں اس قانون کے اندر یہ گنجائش رکھ دی گئی، اور اب میں سمجھتا ہوں کہ آپ مخالفت کریں اس قانون کی کہ جو اس نے قادر مندوخیل نے پیش کیا ہے اور اس نے جو شاہدہ رحمانی پیپل پارٹی کے دونوں نے پیش کیا ہے کہ ان کو جو ہے اوورال جو ہے وہ بنایا جائے، اپنا حصہ بنایا جائے سی آر پی سی کا۔ یعنی اب اس قانون کے تحت جو تعریف ہوئی ہے وہ تعریف پاکستان کے ہر قانون کی تعریف بن جائے گی۔ اچھا، اور یہ صاحب ایک اور جینڈر کے نام پر، اور یہ صاحب ملٹی لیٹرل ادارے، اور یہ صاحب جینڈر کے نام پر ملٹی لیٹرل ادارے بھی پاکستان میں فنڈنگ کر رہے ہیں، اور اب اس کو ہمارے جو ڈسکورس کا بھی حصہ بنایا جا چکا ہے، اور یہی گورنمنٹ اداروں سے لے کے پرائیویٹ سیکٹر تک یہ امپلیمنٹ ہو رہا ہے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں مسئلہ سر یہ ہے کہ اس وقت
ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है। सेनेटर मुश्ताक साहब का मशकूर हूँ कि उन्होंने इसके लिए असेंबली के अंदर जो है उन्होंने, लेकिन पहली बात यह है कि सेनेटर मुश्ताक साहब ये बताएंगे कि कौन कौन सी पार्टियां उनको वोट देंगी। क्या पीपल पार्टी देगी, क्या नून लीग देगी, क्या पीटीआई देगी? नहीं देंगे। शीरी मजारी, जब हम ये बात शुरू हुई थी, शीरी मजारी ने उसके खिलाफ गुफ्तगू की थी असेंबली के अंदर कि इसको ना लेके आए कि ये मेडिकल, भाई मेडिकल एग्जामिनेशन, मैं अगर माजूर नहीं हूं तो मुझे मेडिकल एग्जामिनेशन कराने में क्या हर्ज है? दुनिया में अब तो ये हो गया हुआ है कि एक जो आम मर्द और औरत शादी करते हैं तो कहते हैं कि मेडिकल एग्जामिनेशन जरूरी है, कहीं कोई बीमारी तो नहीं लेके आ रहा ये शख्स, कहीं माजूरी तो नहीं लेके आ रहा है। एड्स के लिए वो करते हैं, उसके बाद बाकी जो जेनेटिक डिफॉर्मिटीज है उसके लिए वो करते हैं। खास